अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अली सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन इम्मा बाद। आज का हमारा मौजू है जब लोग आप पर इल्जाम लगाएं, यानी जब लोग आप पर झूठा बहतान, इल्जाम या तहमत लगाएं तो एक मुसलमान का रद्द-अमल कैसा होना चाहिए। ये एक नाजुक और तकलीफदह लम्हा होता है, लेकिन कुरान व हदीस औलिया कराम की तालीमात हमें सब्र, खामोशी और अल्लाह पर भरोसे का रास्ता दिखाती हैं। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, हम में से हर एक की जिंदगी में ऐसे लम्हात जरूर आएंगे जब हमें ये सुनने को मिलेगा कि लोगों ने हमारे बारे की बातें कही, ना हक बातें कही हैं, और ये जरूर होना है। ऐसा क्यों होता है? इसलिए कि जब अल्लाह ने हमें पैदा किया तो उसने वादा किया कि वो हमें आजमाएगा, और उसने हमारे पास एक पैगंबर भेजा, और इस पैगंबर ने हमें सिखाया कि हमें क्या करना है और क्या नहीं करना। और अल्लाह ताला फरमाता है कि अगर तुम इस पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके की पैरवी करोगे तो कभी गमराह नहीं होगे। उस पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में अल्लाह ताला ने कुछ बहुत खास रखा है। वो खास बात क्या है? ये कि वो भी ऐसे मौक़े से गुजरे हैं जब लोगों ने उन पर झूठ बांधा, इन पर नाहक इल्जामात लगाए। तो जब अल्लाह ने उन्हें भी उस सब से गुजारा, तो यकीनन अगर हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की संत को पूरा करना चाहते हैं तो हमें भी उन्हीं बातों से गुजरना होगा। बस अल्लाह हमें आजमा रहा होता है कि हम कैसे रद्द अमल देते हैं। तो जब कोई आपके बारे में बड़ी बात कहे, आप पर झूठा इल्जाम लगाए, चाहे वो आपके पीठ पीछे हो या आपके सामने, तो एक मोमिन होने के नाते, एक ऐसे शख्स होने के नाते जिसने ला इलाहा अल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह का इकरार किया हो, यानी जिसने ये तस्लीम किया हो कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं, तो सबसे पहला काम जो आपको करना चाहिए वो है अल्लाह का शुक्र अदा करना। कुरान में अल्लाह का इरशाद है कि सूरह नूर आयत 11, तर्जुमा, बेशक जो लोग ये बहतान लेकर आए वो तुम में से ही एक गुरोह है, इसे अपने हक में बुरा न समझो बल्कि ये तुम्हारे लिए बेहतर है। ये आयत हजरत आयशा रजी अल्लाह अन्हा पर लगाए गए इल्जाम के मौके पर नाजिल हुई, जहां अल्लाह ताली ने उनकी बरात नाजिल फरमाई। सूरह यूसुफ आयत 9, यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया, आज तुम पर कोई मलामत नहीं, अल्लाह तुम्हें माफ फरमाए, वो सबसे बढ़कर रहम करने वाला है। अपने भाइयों के जुल्म को माफ फरमा दिया, जबकि उन पर झूठा इल्जाम लगाकर कैद में डाला गया। ये सुनकर अजीब लगेगा, लेकिन जब कोई आप पर इल्जाम लगाए या आपको बुरा कहे तो फौरन अल्हम्दुलिल्लाह कहिए। शायद आपको लगे कि मैं कुछ अजीब या जाहिलों जैसी बात कर रहा हूँ, लेकिन हकीकत ये है कि नहीं, अल्लाह ने आपको छन लिया है, मगर किस लिए? अल्लाह ने आपको मुंतखब क्या है, खास संत पर अमल करने के लिए, और अल्लाह आपको इसके लिए तैयार कर रहा है। ये एक ऐसी संत है जिस पर अमल करना नामुमकिन है जब तक कि कोई आप पर इल्जाम न लगाए, आपको तकलीफ ना दे, नफरत अंगेज बातें न करे, झूठ ना बोले। तो मैं कैसे सब्र की वो संत पूरी करूंगा? किसी ने मेरे बारे में कुछ बुरा कहा ही नहीं। अब आपको समझ आया कि अल्हम्दुलिल्लाह क्यों कहा जाता है। अल्लाह ताली कुरान की एक आयत में फरमाता है, जो कुछ वो लोग आपके बारे में कह रहे हैं उस पर सब्र करें। तो मैं कैसे सब्र करूंगा जब किसी ने मेरे खिलाफ कुछ कहा ही नहीं। इसीलिए ये नामुमकिन है कि आप और मैं एक तवील जिंदगी गुजारे और किसी मौका पर कोई शख्स हमारे खिलाफ सख्त, बरी और तकलीफ दे बातें ना करे। ये दरअसल आपके और अल्लाह के दरमियान ताल्लुक की बात है। क्या आप अल्लाह पर ईमान रखते हैं? जी हाँ, मैं रखता हूँ। क्या उसने आपको पैदा किया? जी हाँ, बिल्कुल किया। क्या हम सब ने उसी की तरफ लौट कर जाना है? जी हाँ। तो वही है जो सबसे बेहतरीन मंसूबा बनाता है, और वही आपको मौका दे रहा है कि आप सब्र करें बड़े अल्फाज, नफरत अंगेज बातों, छोटे इल्जामात पर। मेरी पसंदीदा कुरानी आयत में से एक आयत ये है। अगर आपने मेरी कुछ बातें सुनी हो तो यकीनन मैंने कई बार दोहरा ही है कि अल्लाह फरमाता है, हम जानते हैं कि जो कुछ वो कह रहे हैं वो आपको दुख देता है। असल में जो लफ्ज इस्तेमाल हुआ है वो है, ये आपको गमगीन करता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गमगीन इसलिए होते थे क्योंकि आप जानते थे कि ये लोग दरअसल खुद अपने साथ हैं, ज्यादती कर रहे हैं। अगर आप एक अच्छे इंसान हैं, आप मासूम हैं, आप सीधे रास्ते पर हैं, और कुछ लोग आपके बारे में गलत बातें कह रहे हैं और आप जानते हैं कि वो झूठ बोल रहे हैं, तो आप कहना चाहिए अल्हम्दुलिल्लाह और उनके लिए अफसोस महसूस करना चाहिए।
ہاں ان کے لیے افسوس کریں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس لیے رنجیدہ ہوتے تھے کیونکہ آپ کو ان پر افسوس ہوتا تھا۔ آپ ان کے بارے میں فرماتے تھے یا اللہ میری قوم کو ہدایت دے، یہ نہیں جانتے کہ یہ کیا کر رہے ہیں۔ کیا یہ زبردست بات ہے؟ ذرا تصور کریں، اللہ تعالی نے آپ کو چن لیا ہے۔ ہو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے معاملے میں تو وہ اللہ کے رسول تھے، اللہ کے سب سے محبوب بندے، لیکن آپ نے کبھی نہیں سنا ہوگا کہ انہوں نے ان لوگوں کو بدا دی ہو یا برا کہا ہو یا ان سے لڑائی کی ہو جیسے ہم کرتے ہیں۔ کوئی اب سے کہے تم بے وقوف ہو تو ہم فوراً جواب دیتے ہیں تمہاری ماں اور تمہاری پوری فیملی بھی بیوقوف ہے۔ یہی ہم کہتے ہیں۔ اللہ کرے اب ایسا نہ ہو، اللہ کرے کہ یہ سچ نہ ہو۔ مجھے امید ہے کہ جو کچھ میں نے کہا وہ اب سچ نہیں رہا، لیکن سچ یہ ہے کہ بعض اوقات ہم اسی طرح کا رد عمل دیتے ہیں کیونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ ہم بہت بڑے آدمی ہیں۔ کوئی ہمارے بارے میں کچھ کہے تو ہم فوراً اس کی پوری کمیونٹی کو برا کہہ دیتے ہیں۔ رسول اللہ نے فرمایا جس نے صبر کیا اللہ اسے بلند درجات عطا فرماتا ہے۔ حدیث، جو شخص اللہ کے لیے خاموشی اختیار کرتا ہے اللہ اس کی عزت کی حفاظت فرماتا ہے۔ میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، ذرا غور فرمائیے کہ منفی باتوں کو مثبت آنکھ سے دیکھنے کی عادت اپنائیے۔ یہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ کچھ نہ کریں اور بس بیٹھ کر دوسروں کو موقع دیں کہ وہ آپ کے ساتھ جو چاہے کریں، نہیں، ہرگز نہیں۔ لیکن میں یہ ضرور کہہ رہا ہوں کہ اگر کوئی دوسرا اپنا کردار اور اخلاق کو بیٹھ تو آپ اپنا شاندار اخلاق اور عظیم کردار ہرگز نہ کھوئے نہ۔ حضرت علی کرم اللہ وجہہ، جب تم پر الزام لگے تو اپنی صفائی میں کچھ مت کہو، وقت تمہاری سچائی ثابت کرے گا۔ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی، لوگوں کی باتوں کا جواب مت دو، اپنے عمل کو ایسا بنا لو کہ وہ خود خاموش ہو جائے۔ حضرت داتا گنج بخش، جو اللہ کے لیے خاموش رہا اللہ نے خود اس کی زبان بن کر حق بیان فرمایا۔ آج کے دور میں ایک بہت بڑی بیماری پائی جاتی ہے اور وہ ہے دوسروں کے بارے میں بری باتیں کرنا۔ یہ سب شیطان کا کام ہے۔ جو لوگ دوسروں کے خلاف بدگوئی کرتے ہیں، الزام لگاتے ہیں، ان کو نقصان پہنچاتے ہیں یا گندی زبان استعمال کرتے ہیں، دراصل وہ اپنا ہی نقصان کر رہے ہوتے ہیں۔ جب آپ کسی کے بارے میں برا بولتے ہیں تو یاد رکھیے کہ اس کا نقصان صرف آپ کو ہوتا ہے، نہ کہ اسے۔ اگر کوئی آپ کو گالی دیتا ہے یا برا بھلا کہتا ہے تو عام طور پر ہمارا پہلا رد عمل بھی گالی دینا ہی ہوتا ہے، حالانکہ ہمیں ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ صحیح طریقہ یہ ہے کہ اگر کوئی آپ کو برا کہے تو آپ مسکرا کر خاموشی سے وہاں سے چلے جائیں، اس کی طرف مڑ کر بھی نہ دیکھیں۔ قرآن ہمیں سکھاتا ہے کہ صبر سے کام لیں اور بزدلوہے کو اچھے طریقے سے چھوڑ دیں۔ ان لوگوں سے تعلق ختم کر دیں جو روزانہ آپ کو غصہ دلانے کی نیت سے آپ کے قریب آتے ہیں۔ جو آپ کو غصہ دلانے میں کامیاب ہو جائے وہ دراصل آپ کو کنٹرول کر رہا ہے۔ وہ جانتے ہیں کہ اگر آپ کو غصہ دلا دیا جائے تو آپ کوئی غلط قدم اٹھا لیں گے، کسی کو مار دیں گے۔ یہ سب کچھ وہ پہلے سے پلان کر چکے ہوتے ہیں۔ جب لوگ آپ پر الزام لگائیں تو فوراً جذباتی ہو کر جواب نہ دیں، خاموشی اختیار کریں جیسا کہ نبی کریم نے کیا۔ صبر کریں، کیوں؟ صبر کرنے والوں کے ساتھ اللہ ہوتا ہے۔ اللہ پر بھروسہ رکھیں، وہی سب سے بڑا انصاف کرنے والا ہے۔ اپنا عمل ایسا بنا لیں کہ لوگ الزام کو خود غلط سمجھنے لگے۔ اے اللہ، تو ہی حق اور باطل کو جانے والا ہے۔ جو ہم پر جھوٹا الزام لگاتے ہیں انہیں ہدایت عطا فرما، ہمارے دلوں کو صبر، زبان کو خاموشی اور کردار کو استقامت عطا فرما۔ اے اللہ، ہمیں ان لوگوں میں شامل فرما جن پر الزام لگا لیکن تو نے خود ان کی سچائی ظاہر کی، اور قیامت کے دن ہمیں رسول اللہ کے ساتھ حوض کوثر پر اکٹھا فرما۔ آمین رب العالمین۔ زمانہ کچھ بھی کہے ہم کو پرواہ نہیں، حق پہ قائم ہے، ہمیں رب کی گواہی کافی ہے۔ جھوٹ کے شور میں دب نہ جائے گا سچ، وقت آنے دو چراغ خود جل اٹھے گا۔ الزام تو پتھروں کی طرح ہوتے ہیں، جو صبر کرے وہی محل بناتا ہے۔ موضوع: مرکز بنو، نقطہ بنو، یعنی دنیا کی ہلچل میں مرکزیت، خاموشی، سکون اور اللہ سے جاننے والا بنو۔